अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है बिलाल और आप देख रहे हैं बिलाल रमज़ान टीवी यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे 10 इंतहाई पसंदीदा काम मगर लोग नहीं करते। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि बिलाल रमज़ान टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे बेल के आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी तमाम आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल सके। तो चलें वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। हमें बहुत सी चीज़ें अच्छी लगती हैं, इन्हें अपनाने से हमारी ज़िंदगी तब्दील हो सकती है, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि हम दूसरों से तवक्को रखते हैं कि वो ये काम करें, लेकिन हम खुद नहीं करते। हमने इनमें से 10 ऐसी चीज़ों का इंतखाब किया जिन्हें अपनाने से आप एक पसंदीदा शख्सियत के मालिक बन सकते हैं। ये बहुत ही सादा से काम है जिनके लिए आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ अपनी सोच और अपने रवैये में तब्दीली करनी है। ये इसलिए भी आसान है क्योंकि हम आपको जो कुछ बताने वाले हैं वो आपको पहले ही मालूम है और आपको ये भी पता है कि अच्छी चीज़ें हैं। नंबर 1, दूसरों को इल्ज़ाम ना दें। लोग गलतियां करते हैं, चाहे वो आपके दोस्त हों, रिश्तेदार हों, मुलाजिम हो या कोई भी ऐसा शख्स हो जिससे आपको काम पड़ा और वो आपकी तवक्को पर पूरा ना उतरा हो। किसी को इसकी गलती पर कसूरवार ठहराना बहुत आसान है, लेकिन इन्हें कुछ कहने से पहले लम्हा भर के लिए ये ज़रूर सोचें कि कहीं इस गलती में आप भी तो शरीक नहीं हैं, क्योंकि किसी से इसकी अहलियत और सलाहियत से ज़्यादा तवक्को वाबस्ता करना भी तो गलती हो सकती है। यह भी तो हो सकता है कि आपने इसे इस ज़िम्मेदारी के लिए इतना वक्त ना दिया हो जितना इसे दरकार था, और कुछ ऐसे हालात भी रुकावट बन सकते हैं जिनका आपको इल्म ही ना हो। ये सोच आपको दूसरों पर इल्ज़ाम देने से बाज रख सकती है। नंबर 2, अपनी ताकत व अख्तियार के इस्तेमाल में एहतियात। अमूमन ये देखने में आया है जिस शख्स को कुछ ताकत और अख्तियार मिल जाए तो वो इसका बेदरेक इस्तेमाल करता है, चाहे वो बास हो या किसी कारोबार का मालिक हो या कुछ और हो। इसके लिए वह ये दलील देते हैं कि घोड़े को भगाने के लिए चाबुक दिखाना ज़रूरी होती है। मुमकिन है कि वक्ती तौर पर कुछ फ़ायदा होता है, लेकिन इससे लोगों के दिलों में नफ़रत और नापसंदीदगी जगह बना लेती है जो बाहर तौर पर नुकसानदा है। आप कामयाबी चाहते हैं तो आप लोगों को अपना गुरोविदा बनाएं ताकि वो आपकी मोहब्बत में काम करें। नंबर 3, दूसरों को मुतासिर करने से इज्तनाब करें। बाज़ लोग अपने कीमती लिबास, गाड़ी, बंगला, हैसियत, लियाकत और कामयाबियों का बार बार इजहार करके दूसरों को मुतासिर करने की कोशिश करते हैं। यकीनन ये वो चीज़ें हैं जिन्हें बहुत से लोग पसंद करते हैं, लेकिन इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि वो इन चीज़ों की वजह से आपको भी पसंद करेंगे। अगर आप दूसरों के दिल में अपने लिए जगह बनाना चाहते हैं तो इनसे इनकी सतह पर आकर बात करें, इनसे बराबरी की तरह की सतह पर ताल्लुक़ बनाएं। इससे इन्हें खुशी मिलेगी। ये इंसानी फितरत है कि वो इस वक्त खुश होता है जब इसे ये महसूस हो कि इसकी वजह से दूसरे को खुशी मिली। नंबर 4, किसी चीज़ को अपना रोग ना बनाएं। कुछ लोग अपने मकाम, अपने मर्तबे या अपने पास मौजूद चीज़ों को बहुत अहम समझते हैं। इस खौफ में मुब्तला रहते हैं कि कहीं वो इनसे छीन ना जाए। वो हर वक्त इसे बचाने की दगो-दो में लगे रहने का अंजाम खौफ इन्हें ये हर वक्त परेशान रखता है। एक ऐसी कैफियत है कि आप अपनी पसंदीदा चीज़ों को अपने पास रख कर भी खुश नहीं होते। अगर वो चीज़ें आपको खुशी नहीं दे रही तो फिर आप इसकी इतनी फ़िक्र क्यों करते हैं? क्या ये बेहतर नहीं होगा कि आप इसके लिए परेशान होने की बजाय किसी और चीज़ का सोचें और इसे हासिल करने की कोशिश करें? नंबर 5, दूसरों की बात ना काटें। अक्सर लोगों की आदत होती है कि जब कोई बात कर रहा हो कि वो इसे दरमियान में टोक कर खुद बोलना शुरू कर देते हैं, जिससे अमूमन ये तासुर मिलता है कि आप जानते हैं कि वो क्या कहने वाला है, ये कि आपके ख्याल में इसकी बात सुनने लायक नहीं है, या ये कि आपकी मालूमात इससे ज़्यादा ठोस और आप इसे सुनने की बजाय अपना मौक़िफ़ मनवाना चाहते हैं। मुमकिन है कि आपका मुखातिब बहस मुबासे में पढ़ने के बजाय हूँ हाँ करके चुप हो जाता है, लेकिन अक्सर सूरतों में वो आपके इस तर्ज़ अमल को नापसंदीदा कर रहा होता है और आप इसे कायल नहीं कर रहे होते बल्कि इसके दिल से उतर रहे होते हैं। अगर आप दिलों में रहना चाहते हो
تو ان کی بات توجہ سے سنیں، ان سے سوال کریں تاکہ انہیں یہ احساس ہو کہ آپ ان کی بات پر دھیان دے رہے ہیں، وہ اس سے خوش ہوں گے۔ یہ وہ خوشی ہے جو پائیدار تعلق کی بنیاد رکھتی ہے۔ نمبر 6، ہر وقت کا رونا دھونا بند کریں۔ مسائل اور پریشانیوں کا سامنا کسے نہیں ہوتا، لیکن ہر وقت اس کا ذکر کرنے اور رونے دھونے سے وہ کم نہیں ہوتے اور نہ ہی حالات میں بہتری آتی ہے۔ آپ بھلے دنیا کو اپنی پریشانیوں کا بتاتے پھریں، کسی کو اس سے کوئی دلچسپی نہیں، کیونکہ کچھ لوگ رسماً ہمدردی کے چند بول کہہ دیتے ہیں، لیکن وہ آپ کے مسائل کا حل نہیں، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اکثر واقعی اپنی پریشانیوں سے چھٹکارا پانا اور اپنے مسائل سے نکلنا چاہتے ہیں تو رونا دھونا اور اپنی پریشانیوں کی تشہیر بند کر کے سنجیدگی سے یہ سوچیں کہ چیزوں کو بہتر کیسے بنایا جا سکتا ہے۔ جب آپ سنجیدگی اختیار کریں گے تو راہیں نکلنا شروع ہو جائیں گی۔ نمبر 6، دوسروں پر تنقید سے گریز کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ بہت پڑھے لکھے ہوں، بہت تجربہ، آپ نے پوری دنیا دیکھی ہو، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ دوسروں سے بہتر ہیں۔ یہ آپ کی شخصیت کا وصف اور خوبی ہو سکتی ہے، اس کا تعلق صرف آپ کی اپنی ذات سے ہے۔ یہ مت بھولیں کہ آپ جیسے یا اس سے مختلف خوبیاں دوسروں کی شخصیت میں بھی ہوں گی۔ ممکن ہے کہ وہ بھی اپنی ان خوبیوں سے دوسروں سے بدتر سمجھنا کسی طور پر پسندیدہ نہیں ہے۔ کسی کو یہ اچھا نہیں لگتا کہ کوئی خود کو برتر سمجھتے ہوئے اس کی خامیاں ڈھونڈے، اس کی غلطیوں کی نشاندہی کرے اور اسے تنقید کا نشانہ بنائے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو یقین مانیے کہ آپ تیزی سے تنہا ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر آپ میں دوسروں پر نکتہ چینی کی عادت ہے تو جتنی جلدی ممکن ہو سکے اسے چھٹکارا پانے کی کوشش کریں۔ نمبر 7، ماضی میں رہنا چھوڑیں۔ ماضی چاہے جیسا بھی ہو اس کا اپنا ایک حسن ہے، لیکن ماضی میں رہنے کے لیے نہیں ہے، ماضی سیکھنے کے لیے ہے۔ ان غلطیوں سے جو ماضی میں ہوئی، ماضی کو اس لیے یاد کرنا چاہیے تاکہ اس دور میں کیے گئے تجربات کے دوران جو غلطیاں ہوئی تھیں مستقبل میں ان سے بچا جائے۔ ماضی ایک مشعل کی طرح ہے جو ہمارے مستقبل کی راہیں روشن کرتا ہے۔ کامیاب انسان بننے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ماضی میں رہنے کی بجائے مستقبل میں جھانکتے ہوئے زمانہ حال میں اپنے قدم آگے بڑھائیں۔ نمبر 8، ناکامی کے خوف سے نکلیں۔ کہ جب وہ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو انہیں یہ خوف لاحق ہوتا ہے کہ کہیں کچھ ایسا ویسا نہ ہو جائے، کہیں انہیں ناکامی کا سامنا کرنا نہ پڑ جائے، کیونکہ بہت سی ان دیکھی چیزوں پر انسان کا اختیار نہیں ہوتا۔ آپ جب بھی کوئی نیا قدم اٹھاتے ہیں تو کامیابی اور ناکامی دونوں ہی امکان موجود ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ آپ کے حصے میں ناکامی آئے گی۔ امریکہ میں ہر سال ہزاروں نئے کاروبار شروع کیے جاتے ہیں، لیکن ان کی کامیابی کی شرح صرف 2% ہوتی ہے۔ 98% کا کاروبار پہلے 2 برسوں کے دوران بند ہو جاتے ہیں۔ اس سے یہ نتیجہ نہیں نکلتا کہ کاروبار شروع ہی نہ کیے جائیں، بلکہ یہ سبق ملتا ہے کہ ٹھوس منصوبہ بندی اور ریسرچ کو پیش نظر رکھا جائے، جسے کامیاب ہونے والے کاروبار نے اختیار کی تھی۔ خود کو ناکامی کے خوف سے باہر نکالیں، اپنا ہوم ورک مکمل کر کے مناسب وقت کا انتظار کریں اور جب وہ وقت آئے تو پھر ہچکچائیں نہیں بلکہ قدم آگے بڑھائیں، چاہے وہ کاروبار ہو یا نئی ملازمت ہو یا کچھ اور ہو۔ پہلا قدم اٹھائیں بغیر آگے نہیں جا سکتے۔ ناکامی سے کیا ڈرنا، ہر ناکامی کے اندر سے ہی کامیابی کے لیے نئے راستے کھلتے ہیں۔ یہیں پہ ہماری ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر پسند آئے تو بلال رمضان ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ اس طرح کی انفارمیشن کی ویڈیو آپ کو اسی چینل بلال رمضان ٹی وی پر ملتے رہیں۔ تو ملتے ہیں کسی اور انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔